अस्सलाम वालेकुम जी। मोहम्मद इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ जी। आज हम चेक देने के मौजू पे बात करेंगे। हमारे माशरे में बहुत सारे जो केसेस अदालतों में चल रहे हैं वो चेक डिसऑनर के हैं कि चेक डिसऑनर हो जाता है और उसके बाद फिर आप अगर गिरफ्तार हो जाएं तो लंबे अरसे के लिए आपको जेल में रहना पड़ता है। हालांकि वो चेक अगर किसी ज़मानत के तौर पे भी दिया हुआ हो तो वो जो अब असर रसूख वाले लोग हैं वो उस पर आप पे पर्चा करवा देते हैं, जबकि ज़मानत के तौर पे दिए हुए चेक पे पर्चा काफ़ी मुश्किल से होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसमें एहतियातें कौन सी करनी है हमने। हमारी जो वीडियोस हैं अक्सर वो प्रॉपर्टी से रिलेटेड इश्यूज पर हैं, इसमें भी चेक इन्वॉल्व होता है, लेकिन जो बिजनेसमैन है और रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी हमें चेक लेने भी पड़ते हैं और देने भी पड़ते हैं। ख़ास तौर पर जो शहर में कम्युनिटी रहती है, गांव में जो ज़िम्मेदार लोग हैं उनका पाला बहुत ही कम चेक वगैरह से पड़ता है। तो चेक जब भी देना हो हत्तुल इम्कान कोशिश करें कि आप चेक ना दें किसी को। कोशिश करें कि उसके एवज कोई रसीद लिखवा लें, रसीद ले लें या दे दें, या कोई स्टाम्प पेपर लिखवा लें, लेकिन चेक देने में कोशिश करें कि जितनी भी बचत हो सके वो करें, क्योंकि अगर किसी जालसाज के हाथ आपका चेक चढ़ जाता है तो उसमें आपके लिए वो मसाइल पैदा कर सकता है। बहुत सारे लोगों को जिनके बिजनेस काफ़ी लंबे होते हैं या वो क्राइसिस में पड़ जाते हैं, तो फिर वो लोगों से जान छुड़वाने के लिए अपने चेक तकसीम करना शुरू कर देते हैं और बाद में वो चेक जो हैं उसकी सारी जायदाद बिकने का सबब बन जाते हैं। चेक देना तो बहुत आसान है, अकाउंट खुलवाना भी बहुत आसान है। आप 500 रुपये में जाके अकाउंट खोल सकते हैं और उसके एवज आप बड़ी से बड़ी चेक बुक लेके वो चेक बांट सकते हैं, लोगों से जान छुड़वा सकते हैं या लोगों को वक्ती तौर पे फ्रॉड लोगों के साथ कर सकते हैं। लेकिन जब चेक डिसऑनर होगा और आपके ऊपर केस रजिस्टर्ड होगा तो फिर आपकी जान कभी नहीं छूटेगी। तो चेक जब भी देना है उसमें कोशिश करें कि चेक देने वाले का नाम उस पर लिखें। उसके ऊपर पेज लिखा होता है, वहाँ पे उसको खाली ना दें, उसका नाम लाजमी लिखें उस पर। और क्रॉस चेक देना हो तो उसको क्रॉस भी करें। अगर कैश का भी देना है तो उसका नाम लाजमी लिखें कि किसने ये कैश करवाना है, और आपके अकाउंट में उतने पैसे होने चाहिए जितने का आप किसी को चेक काट के दे रहे हैं। मतलब आप फर्ज करें किसी को 10 लाख का चेक दे रहे हैं तो आपके अकाउंट में 9.5 लाख रुपए भी अगर मौजूद हैं तो वो चेक डिसऑनर हो जाएगा और जिसको आपने चेक दिया है वो आप पे केस रजिस्टर्ड करवा सकता है। बहुत सारे लोग ये करते हैं कि जैसे मेरा फर्ज करें किसी के साथ मामला है या आपका किसी के साथ मामला है लेन देन का जो रिटर्न लिखा हुआ, तो वो चालाकी ये करते हैं कि अपने बेटे का, अपनी बीवी का, अपनी बेटी का कोई और चेक दे देते हैं कि ये तो जी मामला तो मेरा था, ये चेक तो मेरा चोरी हो गया है या मैंने वैसे ही दिया था। तो आप तो पर्चे से बच जाएंगे, लेकिन उस बीवी के नाम, बच्ची के नाम या बेटे के नाम पे यकीनन 489F का आप पे पर्चा रजिस्टर्ड होगा और क्रिमिनल एक्ट में जाता है और उसमें हर पेशी पे आपको हाजिर भी होना पड़ेगा। तो चेक जो है जब उसमें ज़रूरत भी पड़ती है चेक देने की, तो चेक जब भी दें जैसे मैंने पहले बताया कि उस पर नाम मेंशन करें बंदे का, क्रॉस करें उसको, और चेक की बैक साइड पे पर्पस लिखें कि चेक देने का पर्पस क्या है। उसमें प्रॉपर्टी के काम में जैसे अक्सर लोग करते हैं कि जब टोकन बयाना देना होता है तो वो कैश नहीं देते, वो चेक दे देते हैं। लेकिन उसमें लाजमी ये एहतियात करें कि ऐसे ही चेक ना दे दें उनको 5 लाख का, 10 लाख का, 20 लाख का। वो अगर आपका मिडिल मैन उसमें फ्रॉड करना चाहता है तो अपने अकाउंट में जमा करवा लेगा। उसका नाम लिखें बंदे का, उसको क्रॉस करें, अगर जाए तो किसी के अकाउंट में जाए और उसके पीछे तहरीर करें कि टोकन बयाना फला नंबर प्लाट, फला नंबर खसरा, फला नंबर मुरब्बा, इतना रकबा है इसका, इसके एवज ये टोकन का चेक है। तो उसको लिखे बगैर आप कतन जो है वो चेक किसी बंदे के हवाले ना करें। समटाइम कुछ लोग ऐसे करते हैं कि चेक दे देते हैं और अपने साइन उस पर गलत कर देते हैं, तो आपकी इस तरह तो जान नहीं छूटेगी।
چیک ایک بہت اہم ڈاکومنٹ ہے، جس طرح کیش اہم ڈاکومنٹس ہے، اسی طرح ہی چیک بلکہ اس سے بھی اہم ہے۔ اگر چیک آپ کا کسی کے ہاتھ لگ جائے، بے شک آپ نے نہ دیا ہو، تو اس کے عوض آپ کو جیل کی ہوا کھانی پڑ سکتی ہے۔ اور جیسا میں بتا چکا ہوں کہ جعلی سائن کر کے آپ اس سے بچ نہیں سکتے۔ اگر وہ چیک عدالت فرانزک کرنے کے لیے بھیج دیتی ہے تو پتہ چل جائے گا کہ یہ آپ کی ہینڈ رائٹنگ ہے اور آپ نے غلط طریقے سے اس کو سائن کو غلط کیا ہے، اور پھر آپ کو 489F کے ساتھ ساتھ آپ کو 420 کا بھی آپ پہ پرچہ ہوگا کہ آپ یہ جعل سازی کر رہے ہیں کسی کے ساتھ۔ بہت دفعہ یہ دیکھا گیا ہے کہ چیک دے دیے جاتے ہیں اور بعد میں عدالت میں یہ کہا جاتا ہے جی ہمارا تو چیک گم ہو گیا تھا یا ہماری چیک بک گم ہو گئی تھی۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ چیک اتنا اہم اور قیمتی، پیسوں سے بھی زیادہ قیمتی ڈاکومنٹ ہے، اس کو سنبھال کر رکھنا چاہیے، اور خدا نخواستہ اگر آپ کے ساتھ ایسا کچھ ہو جاتا ہے تو فوراً اس کی FIR جو ہے وہ رجسٹرڈ کروانی چاہیے۔ اور اگر نہیں ہے تو عدالت کبھی بھی آپ کی یہ بات نہیں مانے گی کہ آپ کا چیک گم ہو گیا تھا۔ اس کے لیے عدالت یہی سمجھے گی کہ آپ فراڈ کر رہے ہیں اور جو کسی کو چیک دیا ہے وہ فراڈ پر دیا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ایک ایسا ہے کہ اگر کوئی قرضہ وغیرہ لیا ہے یا دیا ہے اور سود کی مد میں کوئی چیک دیا جاتا ہے تو اس پہ پھر FIR جو ہے وہ کٹوانی کافی مشکل ہو جاتی ہے۔ یعنی اگر اس پہ چیک پہ آپ کہیں یہ نوٹ کر دیں گے یہ فلاں جو پیسے تھے ان کے سود کے مد میں یہ چیک دیا ہے، تو اس پہ پھر جو پرچہ ہے وہ مشکل سے ہوگا۔ تو چیک بک جو ہے اس کو پوری احتیاط کے ساتھ رکھنا چاہیے، اس کو اپنے لاکر میں رکھنا چاہیے۔ کچھ لوگ گاڑیوں میں چھوڑ دیتے ہیں، گھروں میں چھوڑ دیتے ہیں، تو اگر اس میں سے ایک بھی چیک نکل گیا اور آپ سے ملتے جلتے سائن ہو کے وہ بینک پہنچ گیا تو کاغذ کا وہ ٹکڑا آپ کو جیل کی ہوا کھلا سکتا ہے اور آپ کو 3 سال تک بھی جیل میں رہنا پڑ سکتا ہے۔ تو چیک کے بارے میں پوری احتیاط کریں اور دوستوں کو بھی بتائیں کہ یہ کتنا ڈاکومنٹ ہے۔ کورٹس میں آج کل جو ہے بہت زیادہ کیسز، جس طرح پراپرٹی کے کیسز ہیں آج کل، جو ہیں خلا کے کیسز، طلاق کے کیسز بہت سارے ہیں، اسی طرح بے شمار کیسز جو ہیں وہ چیک بک جو چیک دیے ہوئے ہیں ان کے ہیں۔ تو اس میں پوری احتیاط کریں کہ کسی کو، اس میں یہ بھی ہے کہ آپ نے جو کسی کو چیک دینا ہے تو اس پہ اس کا نام لکھنے کے ساتھ ساتھ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ بھی پوچھیں کہ یہ کیش کہاں پہ ہوگا۔ ایک بندہ جو ہے وہ آپ سے چیک لے لیتا ہے، فرض کریں فیصل آباد سے، اور اس کو جا کے کوئٹہ میں وہ بینک میں جمع کرواتا ہے اور ڈسآنر ہو جاتا ہے، تو آپ پہ جو FIR رجسٹرڈ ہوگی وہ کوئٹہ میں ہوگی، اور آپ کو ہر تاریخ پہ کوئٹہ جانا پڑے گا، اور عدالت جس پہ 489F رجسٹرڈ ہوتی ہے، عدالت بھی اس کو بہت کم ریلیف دیتی ہے۔ اس میں آپ یہ بھی نہیں کروا سکتے کہ اس کو ٹرانسفر اس کیس کو اسلام آباد، پنڈی یا فیصل آباد ٹرانسفر کروا لیں۔ تو چیک دیتے وقت یہ بنیادی جو احتیاطیں ہیں یہ لازمی آپ کریں، اس میں ہندسوں میں لکھیں اور اس کے بعد اس کو اردو میں لکھیں اور اس کے آگے اس کو کراس کریں۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ پوری احتیاط سے کریں۔ اگر خدا نخواستہ آپ کا چیک چوری ہو جاتا ہے یا آپ کا دیا گیا چیک غلط ہاتھوں میں چلا جاتا ہے یا خدا نخواستہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں ہوتے، آپ کسی کے ساتھ چیک دے کے فراڈ کرنا چاہ رہے ہیں، تو پھر آپ پہ 489F کا کیس رجسٹرڈ ہوگا اور لازمی طور پہ آپ کو پھر گرفتاری دینی ہوگی اور جیل کی ہوا بھی کھانی ہوگی، اور آپ کی جان اس سے نہیں چھوٹے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر لازمی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔